बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, मैं हूं निदा, आपकी दोस्त, आपकी हमदर्द। दोस्तों, आजकल लोग बहुत परेशान हैं। कुछ लोग तो अपनी पर्सनल ज़िंदगियों में वैसे परेशान होते हैं, लेकिन कुछ लोग इतने डीप सिचुएशन में हैं, इतने ज़्यादा परेशान हैं, और उनकी परेशानियों का बहुत सारा कारण हो सकता है। मैं किसी के स्पेसिफ़िक कारण को नहीं बता सकती, लेकिन कोई किसी के घर बीमार है, कोई बहुत परेशान है, डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है, किसी के घर औलाद नहीं हो रही है, वो बहुत परेशान है, किसी के कर्ज में कोई मुब्तला है, वो बहुत परेशान है, उनके आगे कोई रास्ता नज़र नहीं आता है। तो हमें ना ऐसे सिचुएशन में सिर्फ एक चीज़ बचती नहीं है। हमेशा ये काम हमें करना चाहिए कि हमें अल्लाह पे तवक्कल करना चाहिए। अल्लाह पे जो तवक्कल करते हैं वो कभी मायूस नहीं होते हैं, क्योंकि मेरा रब अपने कौल का सच्चा है कि जो मेरे ऊपर वैसे भरोसा करता है जैसे कि मुझ पे भरोसा करने का हक़ है, तो मैं उसे कभी भी मायूस नहीं करता हूँ, कभी भी उसे ज़ाया नहीं करता हूँ। लेकिन शर्त ये है कि जैसे भरोसा करने का हक़ है, आप वैसे भरोसा करें। अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे जैसे मुझसे गुमान करते हैं, जैसा गुमान रखते हैं, मैं वैसा ही उसके मुताबिक फ़ैसला करता हूँ। आप सोचें ना कि दुनिया का कोई इंसान अगर आपको बोल दे कि मैं तुम्हें 50,000 दूंगा, इस वक्त पे दूंगा, वो सिर्फ एक कॉल आपको कह देता है, आप भरोसा कर लेते हो कि हाँ वो मुझे देगा। हो सकता है कि वो आगे जाकर के आपको बुला ले वहाँ पर, फिर धोखा दे दे कि नहीं भाई इंतज़ाम तो नहीं हो पाया, मैं नहीं दे पाऊँगा। लेकिन नाउज़ुबिल्लाह, मेरा रब भी कभी अपने कॉल पे झूठा हो सकता है? कभी नहीं हो सकता। कमी हमारे भरोसे में है, कमी हमारे यकीन पे है। हम अल्लाह पे वैसे भरोसा नहीं करते कि जैसा अल्लाह पे भरोसा करने का हक़ है। मेरा रब कहता है कि दुनिया में जितने भी खजाने हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो मेरे खजाने में से ना हो। उस आसमान को देख ले जो बिना पिलर्स के खड़े हैं, ज़मीन को देख ले, कहीं भी ऐसी चीज़ नहीं है जहाँ पे आपको धरती ना मिले। तो हर चीज़ अल्लाह बना सकता है कि आपके लिए लग रहा है कि आपकी मुश्किल बहुत बड़ी है, मेरे रब के लिए वो मुश्किल कोई बड़ी चीज़ नहीं है। मेरा रब कुन फयकुन का मालिक है। और आपने भरोसा कैसे करना है कि आपके जेब में अगर 1 रुपए ना हो, तब आपने अपने रब पे भरोसा करना। आपके जेब में पैसे पड़े हो और आप सोच रहे हो कि मैं जा रहा हूँ, मैं तो ये बिल्डिंग खरीदूंगा, मैं तो अपने कर्ज चुका दूंगा, तो आपका भरोसा आपके माल पे है, आपका भरोसा रब पे नहीं है। आप बिल्कुल खाली हो, आप बीमार हो, आपको डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया, कि आप माँ नहीं बन सकते हो, आपको औलाद नहीं हो सकती है, आपके पास पैसे नहीं है, आपको कर्ज कल चुकाना है, आज आपके पास 1 रुपए नहीं है, ये सारे सिचुएशन हो। आप कहीं रिश्ता करना चाह रहे थे, आपका रिश्ता ना हुआ हो, और कल को कुछ ऐसा होने वाला हो कि आपको लग रहा हो कि नहीं अब तो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हो। नहीं, कभी मायूस नहीं होना चाहिए। अंधेरा चाहे जितना भी गहरा हो, अल्लाह ताला फरमाता अंधेरा जितना भी गहरा हो मैं तुम्हें उससे निकाल लूँगा। बस तुमने अल्लाह से भरोसा कभी नहीं तोड़ना। कभी भी ये नहीं सोचना कि अब तो क्या बनेगा। कभी भी आपने सिचुएशन पे नहीं जाना, असबाब पे नहीं जाना। आपने ये सोचना है कि मेरा रब हर चीज़ पे कादिर है। अगर सारी चीज़ें ऐसे उल्टी पड़ी हो ना, मेरा रब ऐसे सीधा करने पे कादिर है, आप भरोसा तो करें। एक वाक़या है, बहुत ही सच्चा वाक़या है कि एक मरतबा एक हातिम था, एक इंसान था, उनके सर पे हज आ पड़ा था कि उन्हें हज पे जाना था। उनका बहुत मन था हज पे जाने का, लेकिन उनके पास कोई भी चीज़ मुयस्सर नहीं थी। उनके साथ में ले जाने के साजो सामान नहीं थे। उनके घर पे भी 2-3 दिन का राशन पड़ा हुआ था। वो अपने पीछे अपनी बीवी बच्चों को छोड़ कर जाते तो किसके ऊपर जाते। तो वो बहुत परेशान थे। एक दिन बेटी ने पूछा कि बाबा बहुत परेशान हैं, क्या बात है। तो उन्होंने अपनी परेशानी अपनी बेटी को बताई। तो उसकी बेटी बहुत तकवे वाली थी, बहुत तवक्कल करने वाली थी अल्लाह पे। तो उसने कहा कि बाबा आप जाएं, अल्लाह है ना, अल्लाह हमें देख लेगा और अल्लाह आपके जाने का भी इंतज़ाम करा देगा। तो बाप को भी यकीन है, उसे भी, वो भी अल्लाह का बहुत नेक बंदा था, लेकिन बस वो थोड़ी सी फ़िक्रमंद हो रहा था। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, तो अपनी माँ से जाकर इजाज़त ले लो। जब उसकी माँ ने इजाज़त तो दे दी, लेकिन वो परेशान थी बिल्कुल कि ये चले जाएंगे, पता नहीं हमारे घर का क्या बनेगा, घर में 2-3 दिन के राशन। और वो 2-3 दिन के राशन ही घर पे छोड़े और निकल पड़े। और उनके साथ में जब बस वो अल्लाह पे भरोसा करके निकल पड़े, उनके साथ में जाने के लिए कोई चीज़ नहीं थी। थोड़ी बहुत जो चीज़ें थी वो एक दिन में ख़त्म हो गई थी, लेकिन अल्लाह पे भरोसा था। और इधर बेटी जो है वो, पूरे घर वाले परेशान रहते थे, बेटी बहुत खुश रहती थी। सब बोलते थे कि हम लोग के घर में खाने के लाले पड़ रहे हैं, हम लोग परेशान हैं, और तुम इतनी खुश रहती हो। वो कहती है कि मेरा अल्लाह है ना, मुझे टेंशन लेने की क्या ज़रूरत है।
اور وہ انسان جو حاتم ہے وہ جس قافلے کے ساتھ جا رہا، تو اس قافلے کے سردار کو کسی زہریلے جانور نے کاٹ لیا۔ تو وہاں پہ یہ چیز بولی گئی کہ اگر کوئی ہے تو ان کا علاج کرو قافلے میں سے۔ تو وہ جو تھے حاتم، وہ نکل کر ان کو ایسا دم کیے کہ الحمدللہ ان کو شفا مل گئی اللہ کی رحمت سے۔ اور اسے شفا ملی تو اس نے کہا، خوش ہو کر کہا کہ اب تمہارے یہاں سے جانے کا سارا خرچہ میں اٹھاؤں گا۔ اللہ نے کروایا نا انتظام۔ اور ادھر بیٹی جو ہے، ادھر مطلب ایک امیر تھے، جو وقت کے امیر ہوتے، گورنر ہوتے، وہ ان کے گھر طرف سے گزر رہے تھے تو ان کو پانی پیاس لگی، تو سبھی نے ان کے پانی کا انتظام کیا، تو وہ پانی ان کے گھر سے، حاتم کے گھر سے ہی گیا تھا۔ اور اللہ نے پتہ نہیں کیا اس پانی میں تاثیر ڈال دی، یا اللہ ہی دلوں میں بات ڈالنے والا ہے، اللہ تعالیٰ دلوں میں بات ڈالتا ہے، اور اللہ نے دلوں میں بات ڈال دی کہ اسے وہ پانی اتنا میٹھا لگا، اتنا پسند آیا کہ اس نے کہا کہ یہ پانی کہاں کا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ایک ہے نیک آدمی ہے حاتم، ان کے گھر کا ہے۔ انہوں نے اپنا جو شال اڑا ہوا تھا وہ شال اتار کر اور ان کے گھر بھجوا دیا۔ اور انہوں نے وہ شال جب بیچا تو خریدنے کے لیے تاجر، جو بڑے بڑے بزنس مین تھے، ان کے پیسے کم پڑ جاتے، اتنا مہنگا وہ شال تھا۔ آخرکار ایک تاجر ملا، ایک بزنس مین ملا، اور اس نے وہ شال خریدا۔ پورے گھر والے خوش ہو گئے اور کہنے لگے کہ اللہ نے تو مطلب ہمیں تو اتنا مل گیا کہ اب ہم زندگی بھر بھی کھا لے تو ہمارے پاس کبھی مال ختم نہ ہو۔ بیٹی کہتی ہے کہ ایک گورنر نے آپ سے خوش ہو کر آپ کو اتنا نواز دیا ہے، سوچیں کہ اگر آپ اللہ پہ ایسا بھروسہ کریں اور اللہ کو آپ خوش کریں تو اللہ آپ کو کتنا خوش کر دے گا۔ تو یہ ہوتا ہے کہ گھر میں کچھ بھی نہ ہو لیکن بھروسہ کرو تو دیکھو کیا ہوتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا، انہوں نے دیکھے نا کہ کیسے ان کو مطلب چاروں طرف سے آگ جل رہی تھی، بس انہوں نے کہا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، میرا رب میرے لیے کافی اور وہ بہتر کارساز ہے۔ اللہ نے کیا نا فیصلہ۔ وہاں پہ جان کے لالے پڑ رہے تھے لیکن اللہ نے صرف آگ کو ٹھنڈا ہونے کا حکم نہیں دیا، اللہ نے ان کو سلامتی والا بھی بننے کا حکم دیا۔ یہ ہوتا ہے میرے رب کا فیصلہ۔ مچھلی کا اندھیرا، رات کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، اس مچھلی کے پیٹ میں پھنسے ہیں یونس علیہ السلام، اور انہوں نے بھی کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ نے وہاں سے ان کو نکالنا تو بہت بڑی بات، ان کو پیٹ کے اندر 3 دن تک ان کو زندہ رکھا۔ تو اللہ پہ بھروسہ کرنے والوں کا یہ عمل ہوتا ہے۔ میرے ساتھ خود میرا ایکسپیرینس ہے کہ میرے پاس ایک وقت تھا جب کچھ مجھے بہت ارجنٹ پڑ گیا تھا اور سڈنلی میرے پاس سارے پیسے ختم ہو گئے تھے، 1 روپے بھی نہیں تھے، میرے آنکھ میں آنسو بھی آ رہے، لیکن مجھے اللہ پہ بھروسہ تھا، میرے پاس کوئی اسباب نہیں، کوئی ذریعہ نہیں، کچھ نہیں کہ کہاں سے آئیں گے پیسے۔ میں نے اللہ پہ بھروسہ کیا اور بس اللہ کا ذکر شروع کر دیا، استغفار کی، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، کہ میرا رب میرے لیے بہتر کرے گا۔ اور میرے مطلب آپ یقین نہیں کریں گے کہ ایسے جگہ پہ مجھے پیسہ رکھا ملا، میرے اپنے گھر پہ، نہیں پتا کہ کبھی میں نے رکھا ہو، کبھی کسی اور نے رکھا، اور وہ پیسہ مطلب ایسا تھا بھی نہیں کہ کوئی اس پیسے کی ڈیمانڈ کر سکے، مجھے وہاں سے پیسہ ملا۔ انتظام میرے رب نے کیا، وہ بھی ایسا نہیں ہے کہ مطلب 4 مہینے بعد، 2-3 گھنٹے کے اندر انتظام ہوا ہے۔ تو آپ نے اپنے رب پہ ایسے آنکھ بند کر کے بھروسہ کرنا ہے کہ آپ ایک کمرے میں بند ہو، وہاں ایک چھید بھی نہ ہو جہاں سے روشنی آ سکے، آپ ایسے بھروسہ کریں کہ میرا رب کہیں سے بھی، چاہے دیوار ٹوٹ جائے، چھید کہیں سے ہو جائے، کچھ بھی ذریعہ سبب بن جائے، لیکن اللہ کرے گا انتظام، آپ کو مشکل سے نکالے گا۔ ڈاکٹرز نے جواب دے دیا، اب ڈاکٹر کے کہنے پہ نہ جائیں، ڈاکٹرز نے زندگی نہیں دینی، اللہ نے زندگی دینی۔ جب ڈاکٹرز ہار مان جاتے ہیں نا تو آخرکار وہ یہی کہتے ہیں کہ اب آپ دعا کریں۔ اور بہت سے ایسے معاملات ہیں جس میں ڈاکٹرز نے جواب دے دیا کہ اب تو نہیں بچے گا، ابھی بھی وہ زندہ ہے۔ اللہ کے ہاتھوں میں موت اور زندگی، اللہ کے ہاتھوں میں اولاد دینا ہے۔ استغفار کی کثرت کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو مال اور اولاد ہر چیز سے نوازے، اور استغفار کی کثرت سے اللہ تعالیٰ آپ کو مشکلوں سے بھی نکالنے پہ قادر ہے۔ اب اللہ پہ ویسے بھروسہ تو کرے جیسے کرنے کا حق ہے، آپ اسباب اور ذریعے نہ دیکھیں، بالکل آپ یہ سوچ لیں کہ آپ خالی ہاتھ بیٹھے ہیں، ایک ایسے ریگستان میں بیٹھے ہیں جہاں نہ کوئی پانی ہے، نہ کوئی رزق ہے، کوئی چیز نہیں ہے، وہاں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو انتظامات کر کے دے گا۔ مریم علیہ السلام کو بھی موسمی پھل دے سکتا ہے میرا رب، ابراہیم علیہ السلام کو 80 سال کی عمر میں اولاد دے سکتا ہے، زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے میں بال سفید ہو چکے، بی بی بانجھ ہے، ان کو اولاد دے سکتا ہے بڑھاپے میں۔ تو ان کا تقویٰ، ان کا توکل دیکھیں نا، اور اب اپنے خود کو کمپیئر کریں۔
यकीन करना है तो इस कदर करे कि आपका रब, आप जो ज़ुबान से निकाले आपका रब वो करेगा। आप, मेरा रब बहुत बड़ा है, आप यकीन इतना सा रखेंगे और चीज़ें बड़ी खोजेंगे, कहाँ से होगी। मेरे रब की जो हस्ती है उसके मुताबिक आप गुमान करें ना मेरे रब से। छोटे लोगों से आप छोटी चीज़ें गुमान करते हैं, जो जितना अमीर होता है आप उससे उतना ज़्यादा मदद की उम्मीद रखते हैं। मेरे रब के पास भी कोई ख़जाने में कमी है, मेरे रब के पास कोई लिमिटेशंस है। तो जब आप दुनिया में ये चीज़ अपनाते हो कि जो जितना छोटा है या जो जितना बड़ा उससे आप उतने की उम्मीद रखते हैं, मेरा रब तो पूरा दुनिया का मालिक है, तो आप उनके हिसाब से उनसे उम्मीद लगाएं ना। तवक्कल ऐसे करें जैसे कि अल्लाह के ऊपर करने का हक़ है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको तौफीक से नवाजे और अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानी और मुसीबतों को दूर करे और हमारी भी परेशानी और मुसीबतें दूर करे। अल्लाह ताला आपको खैर और आफियत की ज़िंदगी अता करे। आप अपना ख्याल रखें और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। चले फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।